अस्सलाम वालेकुम। आपको 360 स्टोरीज में खुश आमदीद। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें ताकि आपको नई वीडियो बर वक्त मिल सके। इन दिनों मैं इंटर की पेपर्स की तैयारी कर रहा था। हमारा मकान 2 मंजिला है। ऊपर वाली मंजिल में किराएदार रहते हैं और नीचे मैं, अम्मी, अब्बू, अली भाई, भाभी और इनके 2 अदद शरारती बच्चे। मैं आपको अपनी कहानी सिर्फ इसलिए सुना रहा हूँ ताकि आप भी जिन्नात से मुहतात रहें और मेरी जैसी बेवकूफ़ी हरगिज़ ना करें। फ़िज़िक्स का पर्चा मुझे बहुत मुश्किल लगता था। मैं फ़िज़िक्स की जमकर तैयारी करने के मंसूबे बना रहा था। इस बार मुझे A1 ग्रेड लेना था ताकि अच्छी यूनिवर्सिटी में दाखिला हो सके। मैंने एक दिन अम्मी से कहा, अम्मी, मैं आज रात फ़िज़िक्स की तैयारी करूँगा। सारी रात जागकर प्लीज़ मुझे तंग नहीं करिएगा। और हाँ, मैं ऊपर जाकर पढ़ाई करूँगा। नीचे तो ये दोनों छोटे हमज़ा और असद मुझे ठीक से पढ़ने नहीं देते। हर वक्त बक बक करते रहते हैं। अम्मी ने मुझे खा जाने वाली नज़र से देखा और कहा, शहरीर, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है जो तुम रात को अकेले ऊपर जाकर पढ़ोगे। तुमको मालूम है कि 3-4 किराएदार घर छोड़कर जा चुके हैं सिर्फ और सिर्फ जिन्नात की वजह से। मैं जिन्नात पर बिल्कुल यकीन रखता था, बल्कि ड्रोने फिल्में ड्रामे भी शौक़ से देखता था, मगर मैं जिन्नात से डरता नहीं था। भला इसमें डरने की क्या बात है? अम्मी, मैं क्या बच्चा हूँ जो जिन से डर जाऊँगा? और वैसे भी जहाँ आबादी होती है वहाँ कोई जिन भूत नहीं होते। मैं आपको आज रात ऊपर पढ़ कर दिखाऊँगा। जिन जिन्नात को इतना सर पर मत सवार किया करें। मैंने अपना हतमी फ़ैसला सुनाया। जाओ शौक़ से पढ़ो, और अगर जिन नज़र आए तो फिर देखना कैसे डरकर नीचे आओगे कि सारी फ़िज़िक्स निकल जाएगी। अम्मी ने हार मानते हुए कहा। रात को खाना खाने के बाद मैं अपनी किताबें लेकर ऊपर चला गया, साथ में कप भरा चाय का, ताकि सही से जाग कर पढ़ सकूं। मैंने कमरे का जायज़ा लिया। मुझे पे दरमियानी साइज़ का कमरा अपनी पढ़ाई के लिए सही लगा। मेज़ पर से गर्द साफ़ करके अपनी किताबें रखीं। आखिरी किराएदार को गए 6 महीने हो गए थे, मतलब ऊपरी मंजिल 6 महीने से खाली थी। मैंने चाय का कप मेज़ पर रखा, फ़िज़िक्स की मोटी किताब रखी और दरवाज़ा बंद करके कुर्सी खींचकर बैठ गया। मैंने पढ़ाई के दौरान चाय का कप उठाया और थोड़ी सी चाय पी कर रखा और अपनी किताब की तरफ देखने लगा, मगर मुझे अचानक ऐसा लगा कि मेरा चाय का कप अभी हिला हो। मगर मैंने गौर से कप को देखा तो मेरी हैरत की इंतहा नहीं थी कि मेरी चाय थोड़ी सी कम हुई है। फिर मुझे सीढ़ी पर किसी के चलने की चाप सुनाई दी। मैंने कुर्सी पर बैठे बैठे पीछे मुड़कर बंद दरवाजे की तरफ देखा, फिर अपना वहम समझकर पढ़ने लगा। मुझे नींद आ रही थी। मैंने जल्दी से चाय का कप उठाया ताकि अपनी नींद भगा सकूं। जूँ ही मैंने अपना कप उठाया तो मेरी हैरत की इंतहा नहीं रुकी कि चाय आधी कप ख़त्म हो चुकी थी। मैंने कुछ डर महसूस किया, मगर अब नीचे जाता तो अम्मी ताने देती, इसलिए सब्र से बैठ गया। फिर मुझे ऊपर की तरफ कदमों की जानिब सुनाई दी। मैंने पीछे मुड़कर देखा, मगर वहाँ कुछ ना था। अपनी घड़ी में नज़र डाली तो रात के 3 बज रहे थे। मैंने चाय का कप उठाया और चाय पीकर मेज़ पर रखा। मैं अब फ़िज़िक्स के सवालात हल करने में लग गया। लिखते लिखते मैंने जूँ ही कप उठाया
تو میری ڈر کے مارے بری حالت ہو گئی اور فزکس کی کتاب میرے ہاتھ سے چھوٹ کر گر گئی۔ میں نے گھبرا کر اپنے دائیں بائیں دیکھا مگر وہاں کچھ نہیں تھا، مگر میری چائے ختم ہو چکی تھی۔ آخر یہ کون ہے جو میری چائے پی رہا ہے؟ یہ سوچ کر میں اندر ہی اندر ڈرنے لگا۔ پھر مجھے اچانک دروازے پر قدموں کی آواز سنائی دی۔ میں نے مڑ کر دیکھا، دروازے کے نیچے سے کسی کا سایہ نظر آیا۔ میں سنبھل گیا۔ دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے وہیں کھڑے کھڑے کہا، دروازہ کھلا ہے، اندر آ جائیں۔ دروازہ آہستہ آہستہ کھلنے لگا۔ سامنے امی کھڑی تھیں۔ میری جان میں جان آئی۔ میں بھاگ کر امی کے پاس گیا اور ان کو اپنے ساتھ ہونے والے کھیل کے بارے میں بتانے والا تھا، مگر یہ سوچ کر خاموش ہو گیا کہ کہیں امی ڈر نہ جائیں اور مجھے نیچے بلا لیں۔ امی آپ کو کچھ کام ہے؟ میں نے بات بنائی۔ نہیں، مجھے کوئی کام نہیں، چائے پی لی ہے تو کپ دے دو، امی نے کہا۔ میں نے سوچا کہ وہ چائے تو میں نے ڈھنگ سے پی نہیں، دوبارہ چائے بنوا لیتا ہوں، مگر پھر یہ سوچ کر چپ ہو گیا کہ اب امی کو کیا تنگ کروں، بس میز پر سے کپ لا کر امی کو دے دیا۔ واپس میز پر آیا، فزکس کی گری ہوئی کتاب اٹھائی تو ایسا محسوس ہوا کہ جیسے کوئی میز کے نیچے ہے۔ پھر میز کے نیچے دیکھا مگر وہاں کچھ نہیں تھا۔ خیر، ساری رات پڑھتا رہا۔ تھوڑی دیر میز پر بیٹھے بیٹھے سو گیا۔ فجر کی اذان کی آواز پر میری آنکھ کھلی۔ نماز کے لیے نیچے آیا، اپنا سب سامان اٹھایا، نماز پڑھ کر ناشتہ کیا۔ امی ناشتے کا سامان رکھتے ہوئے بولی، شہریر، کیا رات کوئی جن ون نظر آیا؟ یہ جن تم سے ڈر کر نہیں آیا؟ میں نے کہا، اور آپ رات میں مجھے دیکھنے آئی تھی کہ میں کہیں ڈر تو نہیں رہا؟ میں تو رات میں اوپر نہیں گئی، میں تو دن میں اوپر نہیں جاتی، رات میں کیوں جاؤں گی؟ امی کی بات سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ تو امی رات سے آپ ہی تو میری چائے کا کپ لے کر گئی تھیں۔ میں نے امی کو دلایا، تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، میں رات کو اوپر نہیں آئی ہوں، اپنے ابو سے پوچھ لو، میں دن کو اوپر نہیں جاتی، جب سے میں نے سنا ہے اوپر جن ہے، مجھے تو بہت ڈر لگتا ہے، ضرور تم نے کسی جن کو دیکھا ہوگا۔ امی نے گویا دھماکہ کیا۔ میں نے ساری چائے ختم ہونے کی ساری کہانی امی کو سنائی۔ امی اور میں سناٹے میں آ گئے۔ وہ دن ہے اور آج کا دن، اب میں کبھی اکیلے اوپر نہیں جاتا، امی کی ساری بات پر عمل کرتا ہوں، اور ہاں، چائے ایک بار ہی پی کر رکھتا ہوں۔ سمجھ تو گئے ہوں گے آپ۔